कैप्रिकॉन बिल्कुल। अप्रैल 2026 आपके लिए जज्बात का महीना नहीं, निज़ाम और अख्तियार का महीना है। ये वो वक्त है जब जिंदगी आपसे ये पूछेगी आप वाकई ही किन चीज़ों के जिम्मेदार हैं और किन चीज़ों का बोझ आपने खामोशी से उठा रखा है। आप देख रहे हैं एस्ट्रो साइंस उर्दू, जहां हम एस्ट्रोलॉजी को सनसनी के लिए नहीं, समझ और बेहतर फैसलों के लिए इस्तेमाल करते हैं। ये मंथली प्रिडिक्शन है, यानी पूरे अप्रैल में कौन सा दबाव बढ़ेगा, कौन सा मौका सामने आएगा और कौन सा फैसला आपकी सिमत बदल सकता है। कैप्रिकॉन, सबसे पहले अप्रैल के बड़े इशारे सुन लीजिए और हर इशारे के साथ एक लाइन में असर भी। 2 अप्रैल के आसपास फुल मून लिब्रा में बनता है। यह आपके रिश्ते और मुआहदों में तवाज़ुन मांगेगा और आपको दिखा सकता है कि आप कहां सब कुछ संभाल रहे हैं और बदले में क्लैरिटी कम है। 9 अप्रैल को मार्स एरीज में दाखिल होता है। यह आपके अंदर अमल और सख्त फैसलों की तवानाई बढ़ा सकता है, खास तौर पर काम और घर के मामलात में। 17 अप्रैल को न्यू मून एरीज में बनता है। यह आपको नया निज़ाम, नई रूटीन और एक अमली आगाज देने का इशारा दे सकता है। कैप्रिकॉन, अब इस महीने के 2 गेट्स सुने। ये गेट्स आपको बताएंगे कि आप कब अख्तियार इस्तेमाल करें और कब निज़ाम दुरुस्त करें। पहला गेट, अथॉरिटी गेट। ये गेट उस वक्त खुलता है जब आपसे हाँ या नहीं साफ अल्फाजों में मांगा जाए, जब कोई जिम्मेदारी आपके वक्त में ज़्यादा जगह मांगे या जब कोई शख्स आपकी खामोशी को रजामंदी समझने लगे। अथॉरिटी गेट का मतलब हुक्म चलाना नहीं। अथॉरिटी गेट का मतलब ये है कि आप अपनी हद, अपना मेयार और अपनी शर्त पहले दिन वाजे करें। अथॉरिटी गेट का खतरा ये है कि आप खामोश रहें और फिर बोझ बढ़ता जाए, या आप जल्दी हाँ करें और बाद में थकन बढ़ जाए। दूसरा गेट है स्ट्रक्चर गेट। ये गेट उस वक्त खुलता है जब आपकी रूटीन में छोटी बेतरतीबी बड़ा दबाव बनने लगे, जब आपको लगे कि काम तो हो रहा है मगर तरीका कमज़ोर है और इसी कमज़ोरी से हर हफ्ते दबाव शुरू होता है। स्ट्रक्चर गेट का मतलब ये है कि आप एक कमज़ोर कड़ी पकड़ें और इसको ठीक करें, क्योंकि कैप्रिकॉन की जीत बड़ी बातों से नहीं, छोटे निज़ाम से बनती है। स्ट्रक्चर गेट का खतरा यह है कि आप खुद को इतना मसरूफ कर लें कि असल मसला वहीं का वहीं रहे। कैप्रिकॉन, अप्रैल में आपकी कामयाबी बहुत सादा असूल पर है, कम वादे मगर मजबूत अमल। अब पूरे महीने को हफ्ता ब हफ्ता देखते हैं। वीक 1 1 अप्रैल से 7 अप्रैल तक यह हफ्ता स्ट्रक्चर गेट को बुलंद करेगा। फुल मून आपको दिखा सकता है कि आपने कहा अपने वक्त का तवाज़ुन खो दिया है। इस हफ्ते में आपको एक काम जरूर करना है, अपनी रूटीन की एक खराबी पकड़ें और इसे दुरुस्त करें। वीक 1 का असूल, बचत नहीं तरतीब। वीक 2 8 अप्रैल से 14 अप्रैल तक यहाँ अथॉरिटी गेट ज्यादा फाल हो सकता है। 9 अप्रैल के बाद मार्स एरीज में आपके अंदर रफ्तार बढ़ाएगा और आपको लगेगा कि अब फैसला करना ही होगा। लेकिन कैप्रिकॉन, रफ्तार के साथ हद भी ज़रूरी है। इस हफ्ते में जो बात अहम हो इसे तहरीर में रखे और जो शर्त अहम हो इसे पहले दिन बता दे। वीक 2 का असूल, नरम लहजा मगर साफ बात। वीक 3 15 अप्रैल से 21 अप्रैल तक। 17 अप्रैल का न्यू मून यह हफ्ता आपसे ये मांगेगा कि आप एक नई आदत शुरू करें और एक गैर ज़रूरी बोझ ख़त्म करें। वीक 3 का असूल है एक फैसला, एक आदत और एक वाज़े हद। वीक 4 22 अप्रैल से 30 अप्रैल तक। ये वीक आपको मजबूत करेगा। अगर आपने पहले 3 हफ्तों में अपने हदें और रूटीन संभाल ली तो आपके लिए 2 काम अहम हैं। जो बात लटकी थी इसे मुकम्मल करें और जो निज़ाम कमज़ोर था इसे पक्का करें। वीक 4 का असूल, कम बात ज़्यादा अमल। कैप्रिकॉन, अब जिंदगी के बड़े मैदानों पर आते हैं और हर मैदान में एक इशारा है, एक खतरा है और अमल और नतीजा भी है। पहला मैदान करियर और काम का। यहाँ इशारा है अप्रैल में आपके काम में जिम्मेदारी बढ़ सकती है या आपसे वाज़ेह जवाब मांगा जा सकता है। मार्च सीरीज के बाद आपका आउटपुट तेज हो सकता है। खतरा, आप सबको खुश रखने के लिए अपनी हद नरम कर दे या काम ज्यादा लेकर खुद को थका दे। अमल, आप अपनी अवेलेबिलिटी वाज़ेह करें, अपने काम की हद वाज़ेह करें और जहां हाँ करनी है वहां शर्त के साथ करें और जहां नहीं करनी है वहां वजह के साथ करें। नतीजा,
آپ کا مقام مضبوط ہو سکتا ہے اور آپ کو زیادہ احترام اور کلیرٹی مل سکتی ہے۔ دوسرا میدان پیسے کا ہے، یہاں اشارہ ہے اپریل میں پیسے کا سوال صرف کمائی نہیں، مالی نظم ہوگا۔ فل مون لیبرا میں آپ کو توازن دکھا سکتا ہے کہ خرچ کہاں بڑھ رہا ہے اور بچت کہاں کم ہو رہی ہے۔ خطرہ جلدی ادائیگی، جلدی خریداری یا کسی وعدے پر بغیر شرط کے ہاں کرنا۔ عمل: ہر بڑی ادائیگی سے پہلے شرط 2 بار دیکھیں، ثبوت محفوظ رکھیں اور خرچ کو چھوٹی فہرست میں لکھیں۔ نتیجہ: مالی دباؤ کم ہوگا اور آپ کو کنٹرول زیادہ محسوس ہوگا۔ تیسرا میدان لو اور ریلیشن شپ۔ کیپریکون، آپ محبت میں شور نہیں کرتے، آپ وفاداری کرتے ہیں، لیکن کبھی کبھی آپ کے عمل کو دوسرا شخص خاموشی سمجھ لیتا ہے۔ یہاں اشارہ کیا ہے؟ فل مون لیبرا میں ایک گفتگو سامنے لا سکتا ہے، خاص طور پر وقت، احترام اور کمٹمنٹ کے موضوع پر۔ خطرہ: آپ بات ٹال دیں یا سرد لہجہ اختیار کریں اور دوسرا شخص اپنی مرضی کا مطلب نکال لے۔ عمل: آپ ایک بات واضح کریں، آپ کیا چاہتے ہیں اور آپ کس بات کو نظر انداز نہیں کریں گے۔ یہ بات پرسکون لہجے میں کہیں مگر ادھوری نہ چھوڑیں۔ نتیجہ: رشتہ یا تو میچور ہوگا یا حقیقت صاف ہو جائے گی، اور دونوں صورتوں میں آپ کا ذہن ہلکا ہوگا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو اپریل میں ایک سنجیدہ رابطہ بن سکتا ہے، زیادہ تر کام یا خاندان کے ذریعے۔ کیپریکون کے لیے اصل کشش استحکام اور کردار ہے۔ خطرہ: آپ بہت جلد رد کر دیں صرف اس لیے کہ آپ کو پرفیکشن چاہیے، یا پھر خاموش رہیں اور موقع نکل جائے۔ عمل: آپ وقت دیں اور دیکھیں کہ سامنے والا کنسسٹنٹ ہے یا نہیں، اور آپ کی حد کا احترام کرتا ہے یا نہیں۔ نتیجہ: مہینے کے آخر میں سمت زیادہ واضح ہو سکتی ہے۔ اگر آپ کی زندگی میں شادی یا کمٹمنٹ کا معاملہ چل رہا ہے تو اپریل میں واضح گفتگو ضروری ہوگی۔ اشارہ: نیو مون ایریز میں آپ کو فیصلے لینے میں مدد دے سکتا ہے، خاص طور پر ٹائم لائن کے بارے میں۔ خطرہ: بات کو لٹکانا یا صرف ذمہ داری کے نام پر اپنی خواہش دبانا۔ عمل: آپ اپنی ایکسپیکٹیشن واضح کریں، اپنی حد واضح کریں اور وقت کی حد واضح کریں۔ فیصلہ دیں مگر وجہ کے ساتھ۔ نتیجہ: یا تو راستہ کھلے گا یا آپ کو صاف سمجھ آ جائے گی کہ ابھی وقت نہیں، اور یہی کلیئرٹی آپ کا فائدہ ہے۔ اب بات کرتے ہیں ہیلتھ اور موڈ کی۔ مارس سیریز کے بعد توانائی بڑھے گی، مگر اگر روٹین کمزور رہی تو تھکن بھی بڑھے گی۔ خطرہ: نیند کی بے ترتیبی اور مسلسل کام کے دباؤ سے چڑچڑاہٹ۔ عمل: سکون کا وقت مقرر کریں، پانی کا خیال رکھیں اور دن کی پہلی ترجیح لکھ کر شروع کریں۔ نتیجہ: آپ کا مزاج متوازن ہوگا اور آپ کے فیصلے زیادہ مضبوط ہوں گے۔ اگر آپ طالب علم ہیں تو اپریل میں کنسسٹنسی آپ کی جیت ہے، روز تھوڑی دہرائی اور ہفتے میں ایک پریکٹس۔ اگر سفر، اسٹڈی ابراڈ یا جاب کا معاملہ ہے تو تاریخ، ڈاکومنٹس اور شرطیں 2 بار چیک کر لیں۔ کیپریکون، اب پورے مہینے کا نچوڑ سنیں۔ اپریل آپ سے زیادہ دکھاوا نہیں مانگ رہا، اپریل آپ سے زیادہ وضاحت مانگ رہا ہے۔ اتھارٹی گیٹ آپ سے حد مانگے گا، اسٹرکچر گیٹ آپ سے نظام مانگے گا، اور کیپریکون کے لیے سب سے مضبوط نتیجہ یہ ہے: آپ کم بولیں گے مگر آپ کی بات میں وزن ہوگا، کیونکہ آپ کی حد واضح ہوگی اور آپ کا نظام مضبوط ہوگا۔ اگر یہ پریڈکشن آپ کے کام آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور ایسٹرو سائنس اردو کو سبسکرائب کریں۔ کمنٹس میں صرف ایک لفظ لکھیں: اتھارٹی، اسٹرکچر، لو یا کریئر، اور میں کیپریکون کے لیے اپریل کا 1 کی ڈیسیجن اسی کے مطابق اگلی ویڈیو میں دوں گا۔ آپ دیکھ رہے تھے ایسٹرو سائنس اردو، یہاں ہم اندازوں پر نہیں، فیصلوں پر بات کرتے ہیں۔ کیپریکون، اپنا اور اپنے دوستوں کا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھنا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔